बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 29 नवंबर का इंतज़ार था आपको भी और मुझे भी। इंतज़ार इसलिए था कि हम ये चाहते थे कि अब ये ज़हरा काज़मी केस अपने मंतकी अंजाम को पहुँचे और मुल्ज़मान पर फ़र्द जुर्म आयद हो जाए ताकि ये जो मामला है ख़त्म हो, उसका ट्रायल चले और ट्रायल चलने के बाद फ़ैसला हो जाए। अब आज आपको मालूम है इस केस की समाअत हुई, लेकिन इसमें हुआ ये कि चार्ज फ्रेम नहीं हुआ। चार्ज फ्रेम तो नहीं हुआ, लेकिन इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं वो सामने आ गई हैं जो आपके साथ शेयर करना बड़ा ज़रूरी है। हम कोशिश यही करते हैं कि जो आपके साथ अपडेट करते रहें, अपने हिस्से का वो कहते हैं ना, पानी हम लगाते रहें, कभी ना कभी फसल ज़रूर लग जाएगी और मेहदी अली काज़मी साहब को ज़रूर इंसाफ मिलेगा। लेकिन अब होना तो ये चाहिए था कि मुल्ज़िमान जो हैं, जिन्होंने ये जुर्म किया है, जो मुलव्विस हैं, उनको सज़ा मिल जाए या अदालत उनको छोड़ दे, ये अदालत का इख्तियार है। लेकिन अब हो ये रहा है कि बार बार मेहदी अली काज़मी साहब को मुख्तलिफ़ चीज़ों में उलझाया जा रहा है। वो कहते हैं ना कि उनको थकाया जा रहा है, बेसिकली यही हो रहा है। आज भी यही हुआ। अब भाई जवाब मांगे आप मुल्ज़िम ज़हीर से कि वो क्यों किसी की बेटी को ले गया, उससे जवाब मांगने की बजाय हो ये रहा है कि मेहदी काज़मी साहब से जवाब मांगे जा रहे हैं। अब क्या जवाब मांग लिया गया है वो मैं आज आपको बता देता हूँ। बुनियादी तौर पे आज चार्ज फ्रेम होना था और इस में ट्रायल के लिए आइंदा समाअत पे एविडेंस जो है वो तलब होना था। उसमें ये होना था कि चार्ज फ्रेम में मुल्ज़मान को फ़र्द जुर्म पढ़ के सुनाई जानी थी कि जनाब आप पे ये इल्ज़ामात हैं, आप क्या कहते हैं। ज़ाहिर है उन्होंने कहना था जी प्लीड नॉट गिल्टी, कि वो सेहत जुर्म से इनकार करना था। उसके बाद आइंदा समाअत पे प्रोसिक्यूशन को कहना था कि जी आप अपने विटनेस पेश करें ताकि इस ट्रायल को कंक्लूड किया जाए। अब इसमें यह बताया जाता है कि इसमें तकरीबन 35 विटनेस हैं, लेकिन वो ज़्यादातर उसमें से जो रेलिवेंट होंगे एक दूसरे को नाम वापस भी ले लिए जाते हैं। अब जब यह समाअत का आगाज़ हुआ वहाँ पे, तो उसमें हुआ ये जनाब के वकील पेश हुए ज़हीर के, और एक तकरीबन उनके जो एसोसिएट्स हैं वो 7-8 लोग इकट्ठे वहाँ पर पहुँच गए। अब मुझे ये पता था कि चार्ज फ्रेम नहीं होगा, वकला कभी चाहेंगे नहीं कि चार्ज फ्रेम हो, क्योंकि उन्हें भी मालूम है जिस दिन चार्ज फ्रेम हो गया समझे ट्रायल शुरू हो गया। अब उन्होंने वही किया जिसका खदशा था। उन्होंने एक दरख्वास्त दे दी। दरख्वास्त उन्होंने ये दे दी जिसमें उन्होंने कुछ एतराज़ात आयद कर दिए। उसमें यह कहा कि जो ज़हरा काज़मी है, बच्ची है, जिस जगह पे वो रह रही हैं वो वहाँ पर महफूज नहीं है। अब चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में वो रह रही हैं। ज़हीर साहब को ये लगता है कि वो बच्ची वहाँ पे महफूज नहीं है, और उनके वकील ने ये कहा कि उसकी वजूहात भी उन्होंने बयान कर दी। पहली वजह उन्होंने ये बताई कि वहाँ पे तो बच्ची के जो इर्द गिर्द को बहुत ज़्यादा बच्चे ही नहीं रह रहे। अब चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है, आपको वैसे कहाँ से मालूमात मिल गई कि वहाँ पे बच्चे रह रहे हैं या नहीं, या बच्ची सो पाती है या नहीं, क्योंकि पेरेंट्स से मुलाकात हुई है जो मुझे याद पड़ता है, आपकी तो मुलाकात ही नहीं हुई। तो इस बात पे भी देखना होगा कि ये इन्फॉर्मेशन उनके पास कैसे आई, अगर ये दुरुस्त इन्फॉर्मेशन है। बहरहाल इस पर अदालत ने फैसला करना है कि जो उनकी दरख्वास्त है। फिर वो ये कहते हैं कि वहाँ पर ज़हरा काज़मी तो सो ही नहीं पाती, उसकी भी वजूहत तो उन्होंने बताई। वजह वो ये बयान करते हैं कि वहाँ पर सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं, उन सीसीटीवी कैमरों की वजह से वो अनकंफर्टेबल है, वो बेचारी सो ही नहीं पाती। हालांकि हमें ये बताया गया था, जब पेरेंट्स से मुलाकात हुई थी तो ये मालूमात हमें मिली थी कि उनकी जो बेटी है बड़ी खुश है, वो बड़ी अब उस पूरे मामले से बाहर आ रही है जिस से वो मामले से गुजरी है। दूसरा जी, उन पर एक और इल्ज़ाम आयद कर दिया गया। अब इल्ज़ाम ये आयद किया गया है कि शहला रज़ा साहिबा जो मिनिस्टर हैं, वो सिंध हुकूमत में उनके ज़ाहिर है वो असरअंदाज होती हैं चीज़ों पे, तो उन पे इल्ज़ामात की भरमार आयद कर दी गई कि जी ये एक मामला है तो इसको भी देखा जाए। उस पे अदालत ने ये किया है कि मुद्दई मुकदमा यानी कि मेहदी अली काज़मी साहब को नोटिस जारी करते हुए उनसे जवाब मांग लिया
کہ جی آپ جواب دیجیے اور بتائیے کہ یہ جو آرگومنٹس کر رہے ہیں اس پہ کیا کرنا چاہیے، لیکن کبھی امکان یہی ہے کہ اس پہ تو ان کو ریلیف بہت مشکل ملے گا، کیونکہ عدالتی حکم پہ وہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں ہے۔ اب ظہیر صاحب کہاں لے کے جانا چاہتے ہیں وہ ظاہر ہے انہوں نے یہی بتایا ہے کہ جی یہاں سے نکالا جائے، باقی اگلا پھر معاملہ ہم دیکھیں گے۔ اس کے بعد جی چارج فریم ہونا تھا، چارج فریم پہ بھی انہوں نے جو کچھ اعتراضات عائد کی، ایک نئی درخواست دائر کر دی جس میں کہا کہ بچی مختلف فورم پہ گاہے بگاہے وہ اس نے اسٹیٹمنٹ دے چکی ہے۔ 164 کی اسٹیٹمنٹ کا حوالہ دیا گیا جس میں کہا گیا کہ وہ اپنی مرضی سے آئی، اپنی مرضی سے شادی کی۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ جو نکاح ہے وہ بھی سندھ میں نہیں ہوا بلکہ لاہور میں ہوا ہے، تو جو چائلڈ ریسٹرین ایکٹ والا معاملہ ہے وہ اس کیس پہ لاگو ہی نہیں ہوتا، یعنی کہ ان دفعات کے تحت چارج فریم نہیں ہو سکتا۔ دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ مختلف ریکارڈ بیان ہوئے ہیں تو نکاح تو مرضی سے کیا ہے، پھر اغوا والا معاملہ بھی نہیں ہوتا، اس دفعہ کے تحت بھی چارج فریم نہیں کیا جا سکتا۔ تو عدالت سے استدعا ہے کہ اس پہ چارج فریم نہ کیا جائے ان سیکشنز کے تحت، تو جس پہ عدالت نے مدعی مقدمہ کو نوٹس جاری کر دیا اور آئندہ سماعت پہ اس پہ جواب طلب کر لیا ہے۔ اب آئندہ سماعت پہ اس میں یہی ہوگا کہ وکلاء آئیں گے، دلائل دیں گے، اور دلائل دینے کے بعد عدالت اس پہ فیصلہ کرے گی، اور یہ کہہ لیجئے کہ اب فرد جرم عائد کرنے کی جو کارروائی ہے وہ مؤخر ہو گئی ہے۔ اب اگلی سماعت پہ دیکھنا یہ ہوگا کہ جو وکلاء ہے وہ آرگومنٹس کرتے ہیں اور عدالت فیصلہ کب کرتی ہے۔ اب یہ وہ طریقہ کار ہے کہ کسی بھی ٹرائل کو لٹکا دیا جائے، یہ ظاہر ہے قانونی ایک ان کا رائٹ بنتا ہے، کوئی بھی اپلیکیشن کسی بھی وقت وہ دے سکتے ہیں، اس میں قانون ان کو اجازت دیتا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ آج ہونا کیا تھا اور کیا ہو گیا۔ مطلب چارج فریم ہونا تھا، سادہ سا بات تھی، بچی کو لے جایا گیا، مبینہ طور پہ اغوا کیا گیا، اس کے بعد وہ پیرنٹس جو ہیں آج بھی در بدر ٹھوکریں کھاتے پھر رہے ہیں۔ یہ آپ کا نظام انصاف ہے۔ اگر آپ سوچئے کہ اس اوپن کیس ہے بالکل، اس میں ایک پیرنٹس جو ہیں ان کو انصاف نہیں مل پا رہا، آج بھی ان کے جو بچی کے والد اور والدہ آئے ان کا قصور کیا ہے، یہ ریاست ان کو اس طرح کا سلوک ان کے ساتھ کیا کر رہی ہے؟ کہ ریاست کا فرض نہیں بنتا کہ جس ملک میں وہ رہتے ہیں اس کو پروٹیکٹ بھی کریں، اس کو پروٹیکشن بھی دیں، اس کی کوئی رائٹس بھی ہوں۔ اب یہ تو بڑا آسان سا کام ہے کہ کسی کی بیٹی کو لے جاؤ، اس کے بعد اسے کیسوں میں الجھا دو اور اللہ اللہ خیر صلاح۔ یہ کہاں پہ ہوتا ہے؟ چھوٹا سا ایک کیس تھا، اب تک حل نہیں ہوا۔ اب سوچئے بڑے بڑے جو کیسز ہیں، بڑے بڑے مگرمچھ جس میں ہوتے ہیں، وہ کیسے ریزالو ہوتے ہوں گے؟ یہ ہے آپ کا نظام انصاف۔ ظاہر ہے اس سسٹم میں رہ کے ہی انہوں نے انصاف لینا ہے، لیکن میں آپ کو ایک بات واضح کر دوں، مہدی کاظمی صاحب اس ٹائم ڈٹے ہوئے ہیں، وہ پیچھے ہٹنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی میں کیوں ہٹوں پیچھے، وہ کہتے ہیں کہ میں ایک نہ ایک دن حساب ضرور کروں گا، اور لیگل فائٹ وہ جیت جائیں گے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب تک آپ گیو اپ نہیں کرتے تب تک آپ ہارتے نہیں ہیں۔ تو مہدی کاظمی صاحب فائٹ کر رہے ہیں، اور امید یہی ہم کر سکتے ہیں کہ انشاءاللہ وہ جلد جیت جائیں گے اور ان کی بیٹی ان کے ساتھ ان کے گھر واپس لوٹ جائے گی۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔